वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू शब बारात मनाना कैसा। मैं आप लोगों के सामने बहुत अहम मौजू पर बात करना चाहता हूँ, जो कि है शब बारात मनाना कैसा है। इस ताल्लुक से बहुत सारे सवाल आते हैं और बहुत सारे इख्तलाफात हैं लोगों में। एक तबका कहता है कि मनाना चाहिए, एक तबका कहता है नहीं मनाना चाहिए। शब बारात के ताल्लुक से कुछ बातें रखने की कोशिश करूँगा, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। शब बारात, शब बारात क्या है मेरे भाई? क्या यह नाम कहीं पर कुरान में या हदीस में इस नाम का जिक्र है? क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात को मनाया जिस तरह से हम लोग आजकल मना रहे हैं? क्या इस रात में वाकई में मुर्दे घर आते हैं, जैसा लोगों को सुनने को मिलता है हम लोगों को कि मुर्दे घर आएंगे, लाइटिंग लगाया जाए, अगरबत्तियाँ जलाते हैं कब्रिस्तान में जा कर के, घर पर मोमबत्तियाँ जलाई जाती है, और भी बहुत सारे रसूमात हैं जो कि दिगर जगहों पर दिगर तरीके से मनाई जाती है। तो क्या इसका हुक्म है किसी हदीस में या कुरान में कहीं पर हुक्म है, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या सहाबा इकराम ने कभी इस रात को मनाया? हम कुरान और हदीस की रोशनी में आज जानने की कोशिश करेंगे। इस ताल्लुक से जो सबसे बड़ी गलतफहमियाँ हैं लोगों के बीच में कि मुर्दे घर आते हैं, मुर्दे घर नहीं आते मेरे भाई। ऐसी कोई हदीस नहीं मिलती है शब रात के ताल्लुक से जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो कि मुर्दे घर पर आते हैं। इसके उलट बल्कि कुरान में मिलती है। एक मकाम पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान करीम के सूरह मोमिनून में सूरह नंबर 23 आयत नंबर 100, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इस दुनिया और जो मर चुके हैं उनके बीच एक आड़ है, एक बरज़ख है, दोबारा उठाए जाने तक। तो देखिए मेरे भाई, हमारे बीच जो गलतफहमियाँ फैली हुई है उसके उलट, उसके अपोजिट कुरान में एक आयत आती है सूरह मोमिनून में, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इस दुनिया और जो मर चुके हैं उनके बीच एक आड़ है, एक बरज़ख है, उनके दोबारा उठाए जाने तक। इसी ताल्लुक से एक हदीस में आता है, सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 4813, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोज़े क़यामत जब सुर फूका जाएगा तो सबसे पहले मैं उठूंगा। जो हमारे बीच गलतफहमियाँ हैं उसके खिलाफ में हदीस मिल रही है, उसके खिलाफ में कुरान की आयत मिल रही है, और हम किस गलतफहमी को, किस बात को पकड़ करके बैठे हैं मेरे भाई, इसकी ताल्लुकात से कुरान में ना हदीस में कहीं पर कोई जिक्र नहीं है, कोई सनद नहीं है। तो हमें चाहिए कि ऐसे अमाल से बचें और ऐसे कामों से बचें जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना किया हो, ना ही सहाबा ने किया हो। शब रात के ताल्लुक से एक हदीस में आता है, जामे तिरमिज़ी की हदीस है, हदीस नंबर 795, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा इसकी रावी है, फरमाती हैं कि एक रात जब मैं अपने बिस्तर पर सोई हुई थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, तो मैंने नींद की हालत में जब अपने बगल में हाथ फेरा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पाया। तो मैं घबरा गई और मेरे मन में ख्याल आया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं दूसरी बीवी के यहाँ तो नहीं चले गए। तो मेरे मन में शक हुआ और मैं अपने घर से बाहर निकली और आगे बढ़ी। तो आपने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कब्र मुबारक पर कब्रिस्तान में हैं और आप दुआ फरमा रहे हैं। तो आप फिर वहाँ से वापस लौटी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पीछे पीछे लौटे। आप थोड़ा तेज चली और आकर के अपने बिस्तर पर लेट गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बिस्तर पर आए तो आपने फरमाया आयशा ताला से कि तुम्हारी सांसें फूल रही है। तो आयशा ताला फरमाती हैं मुझे अफसोस है कि मैंने आप पे शक किया और आपको मैंने कब्रिस्तान में पाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम जब सोई हुई थी तो जिब्रील इस्लाम आए और गेट पर दस्तक दिया और मुझसे कहा कि 15 शाबान की रात को अल्लाह तबारक व तआला तकदीर के फैसले करते हैं, इसलिए आप चलिए और कब्र में चलकर दुआ फरमाइए। तो इसलिए मैं गया था। अब बात यह है मेरे भाई कि इस हदीस के ताल्लुक से आता है कि यह हदीस ज़ईफ है। अगर आप इस हदीस को सही भी ले लेते हैं, सही ही मानते हैं थोड़ी देर के लिए, तो क्या इसमें कहीं पर हुक्म साबित हुई है कि इस हदीस से शब रात मनाने चाहिए? अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा ताला को उठाते और कहते कि इस रात को तकदीर के फैसले होते हैं, उठो इबादत करो, तो इस कॉन्टेक्स्ट में आप कह सकते थे कि रात को उठ करके इबादत किया जाए, क्योंकि आयशा ताला को आपने हुक्म दिया है इबादत करने का। लेकिन हमें ऐसी कोई रिवायत नहीं मिलती कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा ताला को इस रात में उठ करके इबादत करने का हुक्म दिया। अगर ये होता तो आयशा ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के 40 साल बाद हयात रही। आपने तो कभी इस तरह का कोई अमल नहीं किया कि शब रात की रात को खास करके जागा हो और इबादत की हो। अब एक जिसका आम मामूल होता है मेरे भाई, तो वो एक अलग बात है। एक आम मामूल होना है कि आप तहज्जुद में उठते हैं, इबादत करते हैं, पढ़ते हैं, वो एक अलग अलग मसला है। लेकिन खुसूसी तौर पर किसी एक रात को मनाना और इबादत करना,
اور جس طرح سے لوگوں میں منایا جا رہا ہے، لوگ نکلتے ہیں، خاص کر کے اس رات کو قبرستان جاتے ہیں، گھروں میں لائٹنگ لگائی جاتی ہے اور بھی بہت کچھ کیا جاتا ہے جو کہ ہم دیکھتے ہیں معاشرے میں۔ عبادت کم ہوتی ہے اور گھومنا لوگوں کا زیادہ ہوتا ہے، مزارات پر جاتے ہیں، قبرستان پر جاتے ہیں، گھومتے ہیں، بہت سارے حادثات بھی ہو جاتے ہیں اس رات میں، ہمیں اگلے دن خبروں میں ملتا ہے سننے کو، پھر بھی ہم باز نہیں آ رہے میرے بھائی۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہیں عائشہ رضی اللہ عنہا کو کہ اٹھو اس رات کو عبادت کرو، کیونکہ اس رات کو فیصلے ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس رات کے بعد زندہ رہے، باحیات رہے آپ بھی بہت دن تک، کبھی آپ نے اس رات کو خصوصی طور پر منائی؟ ایسی کوئی دلیل نہیں ملتی میرے بھائی اس حدیث میں کیا کسی بھی حدیث میں ایسی کوئی دلیل نہیں ملتی۔ اس کے الٹ میں ایک حدیث آتی ہے میرے بھائی، جامع ترمذی کی حدیث ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ اس کے راوی فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے والی راتوں میں صحابہ کے دروازے کھٹکھٹاتے اور ان کو اٹھاتے اور کہتے کہ اٹھو عبادت کرو۔ اب بات یہ آتی ہے میرے بھائی، اگر یہ فضیلت والی رات ہوتی، اس رات کو جاگنا، اس رات کو منانا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوتا اور ثواب ہوتا، تو کیا اللہ کے رسول اس رات کو ہمیں چھپا دیتے، ہم سے نہ بتاتے؟ کسی حدیث میں اس کی ذکر نہیں ہے اس رات کو جاگنا چاہیے یا ایسے اعمال کرنے چاہیے، تو ہمیں اس سے بچنا چاہیے میرے بھائی۔ اگر فضیلت والی چیز کو آپ منانے لگ جائیں گے تو اسلامی تاریخ کی بہت لمبی چوڑی لسٹ ہے، پھر آپ کیا کیا منائیے گا؟ جنگ بدر ہوئی، اسلامی تاریخ کی اتنی بڑی جیت، کیا اسے بھی آپ منائیے گا؟ صلح حدیبیہ ہوئی، قرآن میں جس کا ذکر آیا، کیا اسے بھی آپ منائیے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی، اسلامی تاریخ کی اتنی بڑی خوشی کی دن ہے، کیا اسے بھی آپ منانے لگیے گا؟ حالات تو یہی ہے، کچھ لوگ منا بھی رہے ہیں، منانے والے لوگ، اور دلیل بھی پتہ نہیں کہاں سے پیش کر دیتے ہیں، اس کی کوئی روایت نہیں ملتی، صحابہ اکرام سے کبھی ثابت نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں میرے بھائی جس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ حقیقت میں نیکی وہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بتایا یا جس کا حکم دیا، نیکی وہ ہے۔ نیکی وہ نہیں ہے جو ہم اور آپ سوچتے ہیں، وہ نیکی نہیں ہو سکتا میرے بھائی۔ اگر آپ سوچیے کلو کر کے کہ ظہر میں 4 رکعت کی بجائے 8 رکعت فرض نماز پڑھی جائے تو کیا نیکی ہو جائے گی؟ کام تو وہ بھی اچھا ہے، 4 رکعت کی بجائے 8 رکعت نماز ہوگی، زیادہ حمد و ثنا ہوگی اللہ کی، قرآن زیادہ پڑھی جائے گی، سجدہ زیادہ ہوگا، لیکن وہ نیکی نہیں ہوگی۔ وہ 4 رکعت زیادہ پڑھنا آپ کو جہنم میں لے کے جا سکتے ہیں، اس سے ہمیں بچنا چاہیے میرے بھائی۔ یہ ساری بدعتیں ہیں جو کہ آج ہمارے ماحول میں، ہمارے دین میں، دین کا حصہ بن چکی ہے، اور لوگوں میں لا علمی کی وجہ سے یہ ساری چیزیں پھیل رہی ہے۔ تو ہمیں اس پر خاص غور کرنا چاہیے، اور کوئی بھی عمل جو آپ کر رہے ہیں اس کا چاہیے کہ اس کے بارے میں آپ کو پوری علم ہونی چاہیے۔ اگر آپ شب برات کی رات جاگتے ہیں تو آپ کو چاہیے اس کی تحقیق کریں صحیح، اور اگر یہ رات منانا ثابت ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منایا ہے، صحابہ اکرام نے منایا ہے، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا ہے، تو اس حدیث کو لوگوں کے بیچ میں لائیں، لوگوں کو بتائیں اور اس کی تعلیم دیں، پھر اس پر عمل کریں اور لوگوں کو بھی اس پر عمل کرنے کی تعلیم دیں۔ لیکن میرے علم میں اور بھی کئی حدیثیں میں نے پڑھی ہے، لیکن کہیں نہیں دیکھا شب رات کے تعلق سے جو ڈائریکٹ حدیث ملتی ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہو کہ اس رات کو جاگا جائے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ایسی چیزوں سے بچیں اور دین کی صحیح علم حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ ایک حدیث کے ساتھ میں اپنے بات کو ختم کرنا چاہوں گا، ابو داؤد کی حدیث ہے، حدیث نمبر 4607۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دین میں نکالی گئی ہر نئی چیزوں سے بچتے رہنا، اس لیے کیونکہ ہر نئی چیز بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں لے کے جانے والی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح تعلیمات پر عمل کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔